जेल के अंदर उतर भी चुकी होती, तो इतना सा सीन देख के घर चले जाया करें। तो किसी ने पूछा यार तुम इतना खर्च कर तो रोज इतना सीन देख के चले जाते हो? कहते यार मैं रोज इस उम्मीद पे आता हूँ कि यार ट्रेन कभी तो लेट होगी। टीवी तो भाई बड़ा शरीफ आदमी है इस इंटरनेट के मुकाबले में, उसमें तो आदमी सोचता रहता है यार ये सीन तो चला गया, लेकिन ये इंटरनेट जिसको सारी दुनिया कहते हैं जी एजुकेशनल चीज़ है, ये तो एजुकेशन के लिए बच्चे को लेकर दिया हुआ है। और यहाँ टीचरें कहती है कि इंटरनेट ले लो भाई, कंप्यूटर ले लो, इसलिए उसमें आपको सर्च करना है, ये लेना है, ये लेना है। उसमें एक मौलाना गूगल भी आया हुआ है। हाँ, एक मौलाना ऐसा मार्केट में आ गया, सारे मौलाना की मार्केट डाउन हो गई। सब मौलाना बेचारे मस्जिद मदरसों में बैठे हैं, कोई पूछते ही नहीं मसला, इसलिए एक मौलाना गूगल साहब तशरीफ लाए हुए हैं। हर बच्चा बड़ा जाता है उस पर, मौलाना गूगल से पूछता है कि यार मैंने ये कर लिया, रोजा टूटा कि नहीं टूटा? मौलाना गूगल जवाब दे रहे हैं। इसलिए बेचारी ये मौलवी जो मदरसों में रगड़े खा खा के बेचारे दालें पी पी के हैं, ये पढ़ के बेचारे आए, आजकल इनकी वैल्यू नहीं रही। क्योंकि जी इंटरनेट का जमाना छोड़िए, मौलवी साहब की क्या सुननी है, तो मौलाना गूगल है हमारे पास। देखो दीन के लिए कितने फितने दुनिया में आ गए भाई, और हक बताने वाले तुम्हें कहाँ मिलेंगे, कितने दीन में फितने आ गए। तो कहते हैं कि टीवी बड़ी बुरी चीज थी भाई, टीवी तो बेचारा बड़ा शरीफ आदमी निकला। ये इसके मुकाबले में आज घरों में इस इंटरनेट के जरिए से सब कुछ हो रहा है, आप मुझसे ज्यादा जानते हैं। ये चैटिंग हो रही है, ये फलां बीमारी हो रही है, ये फलां बीमारी हो रही है, घरों में बैठे ही फासिक फाजिर बन रहे हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला आफियत रखे। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, तक़वे के बगैर कुछ भी नहीं, तक़वे के बगैर। तो कह ये रहा था कि इन हवाल में निकाह फर्ज हो गया। और दूसरा फरमाया कि साहिब हैसियत है, नान नफ़का पूरा कर सकता है, और गलबा शहवत उसका इतना है कि गालिब गुमान यह है कि वो जिना में मुब्तला हो जाएगा। यकीन नहीं, गालिब गुमान ये है, ज़रा थोड़ा सा लेवल नीचे आया, गालिब गुमान ये है कि ये मुब्तला हो जाएगा जिना में, तो उसके लिए निकाह करना वाजिब है। इसलिए फ़िक़्ह की किताबों में जुमला लिखा होता है इंदत तौक़ानी वाजिबुन, यानी शहवत का गलबा इतना हो कि जिना में मुब्तला होने का गालिब गुमान हो तो निकाह वाजिब हो जाता है। ये दूसरा दर्जा। और तीसरा दर्जा है कि साहिब हैसियत है, नान नफ़का वगैरह पूरा कर सकता है, लेकिन गलबा शहवत और हिजानी कैफियत ऐसी नहीं है कि खुदा न खास्ता ज़िना में मुब्तला हो जाएगा या गालिब गुमान है। हाँ, एतदाल की हालत है, इस हालत में निकाह करना सुन्नत है, जिसको हम कहते हैं निकाह मिन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत है। फमन रग़िबा सुन्नती फलैसा मिन्नी, जो मेरी सुन्नत से इराज़ करेगा उसका मुझसे कोई तल्लुक़ वास्ता नहीं, वो मुझसे नहीं है। और अगर साहिब हैसियत है लेकिन मिजाज उसका ऐसा है कि मफादात मुश्तरक हों तो इस इश्तराक को गवारा नहीं करता, गुस्सा गज़ब उसके ऊपर गालिब आ जाता है, और उसको गालिब गुमान है कि जब बीवी बन के जब आएगी, मफादात मुश्तरक होंगे, एक घर में रहेंगे, एक छत के नीचे रहेंगे, ज़ाहिर मियाँ बीवी के मफादात मुश्तरक, इकट्ठे रह रहे हैं, इकट्ठा रहने में ज़ाहिर बर्तन इकट्ठे हो तो बचती हैं आपस में, तो दो वजूद इकट्ठे रह रहे हैं, एक दूसरे के मिजाज के फ़र्क के नतीजे में तू तो मैं भी हो सकती है, और ये सोचता है कि मेरी कैफियत और मिजाज ऐसा है कि गालिब गुमान यह है कि मैं इस इश्तराक को गवारा नहीं कर सकूँगा, और गज़ब और गलबा गुस्सा ऐसा है कि मैं उस पर जुल्म कर बैठूँगा, तो ऐसे शख्स के लिए निकाह करना मकरूह तारीमी है। इसको पहले अपना तज़किया करना चाहिए, अपने मिजाज का इलाज कराना चाहिए। और अगर इसको यकीन हो, गालिब गुमान नहीं, यकीन हो कि मैं लाजमन उस औरत पर जुल्म सितम कर बैठूंगा, उसके हुकूक अदा नहीं करूंगा, तो जुल्म का यकीन हो तो इसके लिए निकाह करना हराम है। ये निकाह ना करे, पहले अपना तज़किया करे, अपनी इस्लाह करे। लेकिन आज हम इन कैफियत को नहीं जांचते हैं, निकाह कर लिया, पता चला बाद में मार पीट के नतीजे में एंगर मैनेजमेंट की क्लासें ले रहा है। यहाँ पे लेते हैं ना, यहाँ अदालत सुनती है दोनों की, मियाँ की बीवी को, देखा मियाँ तो बड़ा ही यार ये तो बड़ा कड़वा है, बड़ा लड़ाकू है,
تو کہہ دیتے چلو جاؤ تم 6 ہفتے کی اینگر مینجمنٹ کی کلاسز لو. وہ اینگر مینجمنٹ کی کلاسز لیتا ہے کہ غصہ کیسے کنٹرول کرنا ہے, بیوی کے ساتھ کیسے رہنا ہے نا, اس کو پھول پیش کرنا ہے, تم نے اس کو تحفے دینے, تو بعد میں لیتا پھرتا رہتا ہے. اس سے بہتر یہ ہے کہ شریعت کہہ رہی تھی پہلے لے لے. شریعت کہہ رہی پہلے ہی تو اپنا تزکیہ کر کے جائے, بعد میں لے کے درست ہوگا تو کیا لطف ہے. بیوی کہہ کے چھوڑ, جوتے پڑے تو سیدھا ہوا, تو مزہ نہیں آیا نا. اللہ اکبر, ہم نے شریعت کو چھوڑا, اللہ کے دین کو نہیں سمجھا. ہم پہلے اپنے مزاج کا تزکیہ کریں, اپنے غصے کو اعتدال میں لائیں, اپنے مزاج کو اعتدال میں لائیں. اب اس اعتدال کے نتیجے میں جب نکاح ہوگا تو پھر ایسے نہیں ہے یہ کہ نکاح کی جنتوں میں اللہ نے اس کو قائم رکھا. یہ تو دنیا میں میاں بیوی لطف و محبت سے رہتے ہیں تو دنیا میں یہ گھر جنت نظیر ہو جاتا ہے, جنت کا لطف آتا ہے. دیکھو نکاح کے لیول بتائیں. آج علم نہ ہونے کی وجہ سے جہالت کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے, نکاح کر لیے. اور عجیب بات دیکھی ہے مفسرین نے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام پر غلبہ آخرت تھا, شہوت کا کوئی خیال نہیں تھا, غلبہ آخرت تھا, عورتوں کی طرف کوئی رغبت نہیں تھی. فرمایا کہ آج امت کے اندر کسی پر یہ کیفیات ہوں تو اس کو چاہیے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی سنت پر عمل کرے, وہ بھی نکاح نہ کرے. اور آج ہوتا یہ ہے کہ وہ صوفی عبد القدیر بھی نکاح کر لیتا ہے. حقیر فقیر صوفی عبد القدیر, اس کو عورتوں سے کوئی سروکار نہیں ہے, ہر وقت آخرت کا غلبہ ہے, جب دیکھو مسجد میں پڑھا ہے, جب دیکھو مصلی پہ گرا ہوا ہے. لیکن شوق ہوتا ہے شادی کر لے, شادی کر لیتا. اب بیوی کی خبر نہیں ہے, جب دیکھو مسجد میں پھر رہا ہے, جب دیکھو مسجد میں پھر رہا ہے. بھائی تیرے یار کوئی بیوی بچے نہیں, تو گھر سے نکلا ہوا ہے. اس کو اب یاد آتا, ہاں یار میری بیوی ہے. فرمایا ایسا غلبہ جس بیچارے پہ ہو گیا وہ تو معذور ہے, اس کو چاہیے کہ وہ شادی نہ کرے. چاچے آج دیکھا ہم نے ایسے جو بیچاری ان کی کیفیات یہ ہیں, وہ نکاح شادیاں کر لیتے ہیں, بدنام دین ہوتا ہے, بدنام دین ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں لوگوں کو تو موقع چاہیے نا, فوراً کہتے دیکھو جی دیندار بن کے کیسے دیندار ہے, بیوی کی خبر ہی نہیں, بچے پیدا کر دی خبر ہی نہیں, بچوں کو کہاں سے کھلانا پلانا, جب دیکھو مسجد میں پھر رہا ہے, جب دیکھو مدرسے میں پھر رہا ہے, جب دیکھو ادھر پھر رہا ادھر پھر رہا ہے, الٹی سیدھی باتیں. لوگوں کو تو موقع مل گیا. نہیں بھائی, اس کو بھی چاہیے تھا اپنا تزکیہ کرتا, اپنی اصلاح کرتا. اور اگر وہ نہیں ہے اور واقعی ہوئی اس کی کیفیات ایسے, لہٰذا اس کو بھی چاہیے کہ بس پھر نکاح کا خیال چھوڑے, بس تسبیح مصلی حضرت اللہ اللہ کرے. لیکن دیکھو علم نہ ہونے کے نتیجے میں جس کا حکم فرمایا تھا کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, ہر مسلمان پر علم بقدر ضرورت حاصل کرنا فرض عین ہے, جیسے نماز فرض عین. لیکن آج ہم کتنا علم حاصل کرتے ہیں؟ ہاں انگریزی علم تو بہت حاصل کرتے ہیں, بی اے کر لیا, ایم اے کر لیا, گریجویٹ ہو گئے, ڈاکٹر بن گئے, انجینئر سب ہو گئے. دیکھو قرآن کریم کا ایک رکوع تجوید اور تحسین کے ساتھ نہیں پڑھ سکتے. جی کوئی بات نہیں, قرآن کا کیا ہے, تو گھر کی بات ہے. اور انگریزی اور قرآن کیسے پڑھے؟ قرآن کا مطالعہ کرتے, پڑھتے نہیں. کبھی یہ ڈاکٹر شاکٹر قسم کے لوگ بیچارے اکٹھے ہوئے ہوں قرآن خانیوں پہ, قرآن سامنے ہوتا ہے, قرآن خانی پہ مطالعہ ہوتا, منہ بند, قرآن دیکھا جائے. ماشاء اللہ, یہ کون سی تلاوت ہو رہی ہے بھائی, اور تو ہلاؤ. قرآن پڑھنے کے قابل نہیں, پڑھا ہی نہیں, تو کیوں دیکھ رہے ہو. ماشاء اللہ بہت خوب بھائی. اور مسلمانی کا بڑا دعویٰ, علماء کو مشورے دیتے ہیں. یہ مولوی حضرات نے اصل میں ترقی میں رکاوٹ ڈالی ہوئی ہے. یہ مولوی ترقی نہیں کرنے دیتے. اگر یہ مولوی نہ ہوتے آج ہم چاند پہ ہوتے. ماشاء اللہ بہت خوب, بڑی اچھی بات کہی. پارل یہ تو دل کی تسلیاں, طفل تسلیاں ہیں. تو ایک صاحب جوش و خروش میں کہنے لگے, ایک مجلس میں بیٹھے کہنے لگے یہ مدرسے سارے بند ہونے چاہیے. یہ دلی سے خیبر سے لے کے کراچی سے سارے مدرسے بین ہو جانے چاہیے, سب بین کرو. یہ مدرسے مولویوں نے ترقی کے راہ میں رکاوٹ ہیں. یہ کیا بچے مولوی حافظ کاری بنا بنا کے بھیج رہے ہیں, یہ ترقی نہیں ہونے دے رہے, بند کرو. تو مجھے کسی نے کہا جی مفتی صاحب آپ کیا کہتے ہیں یہ جو فرما رہے ہیں؟